ओपिनियन HD की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और पेज को भी लाइक कीजिए ताकि आप हमारी आने वाली तमाम वीडियोस से बाखबर रह सकें। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मोहम्मद बिलाल रफीक और आप देख रहे हैं ओपिनियन HD। आज़ाद कश्मीर में जो बल्दियाती इंतखाबात का आखिरी मरहला था, उसके बाद जो एक तो आज़ाद कश्मीर में मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी का जो इत्तेहाद था वो टूटता हुआ नज़र आ रहा, उसमें इख्तलाफात आ चुके हैं। इसी तरह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत के अहदेदारों के दरमियान भी मामलात जो हैं वो ख़राब होते हुए नज़र आ रहे हैं। आज वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर सरदार तनवीर इलियास खान ने डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन मीरपुर की तकरीब से खिताब करते हुए स्पीकर कानून साज असम्बली अनवारुल हक को जो है तनकीद का निशाना बनाया, उन पर हल्की फुल्की अंदाज में तनकीद की, एक सराइकी का शेर भी पढ़ा। अब ये मामला क्यों उठा? पहले इख्तलाफात थे वो ख़त्म हुए, छोटे बड़े भाई वाली खबरें मंजर आम पे आती रहीं। अब फिर इख्तलाफात क्यों हुए, मैं इसकी वजूहत भी बयान करूँगा। साथ PTI में इख्तलाफात के हवाले से भी बात करूँगा आज के। अब क्या होगा, ये जो PDM तर्ज का इत्तेहाद था इसका फ्यूचर क्या होगा, क्या खिलाफ वर्जियाँ करने वाले मेंबरान के ख़िलाफ़ को कार्रवाइयाँ होंगी या नहीं, इस पर बात। आज वज़ीर आज़म ने खिताब में आज़ाद कश्मीर असम्बली के स्पीकर को तनकीद का निशाना बनाते हुए कहा कि आज़ाद कश्मीर असम्बली का जो इजलास है वो बगैर बिजनेस के शुरू रखा हुआ है, इस खदशा से कि कहीं हुकूमत कोई आर्डीनेंस ना ले आए, वज़ीर आज़म असम्बली ना तोड़ दें। हम जमहूरियत पसंद लोग हैं, गर्दनें तो कटा सकते हैं लेकिन गद्दारी नहीं कर सकते। किसी सूरत असम्बली नहीं तोड़ूंगा, आज़ाद कश्मीर असम्बली अपनी आइनी मुद्दत पूरी करेगी। स्पीकर अनवारुल हक के बारे में सराइकी ज़बान में शेर पढ़ा और कहा कि आज़ाद कश्मीर असम्बली का कोई एजेंडा नहीं, लेकिन सेक्रेटरी असम्बली एडवांस में एक दिन पहले असम्बली की कार्रवाई बता देते हैं। अब ये मामला क्यों शुरू हुआ, इसकी थोड़े से पस मंज़र में जाने से पहले आपको बताता चलूं कि जो आखिरी मरहला था बल्दियाती इलेक्शन का आज़ाद कश्मीर में, इसमें आपने भी देखा कि आज़ाद कश्मीर में जो मरकज़ी क़यादत थी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और नून लीग की, उस इत्तेहाद को कई हलकों के अंदर या जो वार्ड सतह तक जो उम्मीदवारान हैं उन्होंने नहीं माना और ख़िलाफ़ वर्जी कर दी अपनी पार्टी क़यादत के उस माहदे की, हदायत की, और मर्ज़ी से उम्मीदवारों को वोट दिए। हम शुरू करते हैं नीलम से। अब नीलम में शाह गुलाम कादर साहब हैं जो सदर हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून आज़ाद जम्मू कश्मीर के, और मियाँ वहीद, इन दोनों के जो इख्तलाफात थे इसका फ़ायदा वहाँ पर हो गया PTI के उम्मीदवार को। इसी तरह लतीफ़ अकबर साहब के उम्मीदवार भी हार जाते हैं, वहाँ पे भी कोई मुस्लिम लीग नवाज उस तरह से उनके साथ ताउन नहीं करती है। अब आ जाए डिस्ट्रिक्ट कोटली में। डिस्ट्रिक्ट कोटली में जो माहदे के तहत, अब माहदा क्या हुआ था कि जो मुस्लिम लीग नून की क़यादत और पीपल्स पार्टी के दरमियान एक माहदा होता है कि जिस जमात के पास ज़्यादा वोट होंगे उसका चेयरमैन होगा या मेयर होगा, और जिसके पास दूसरे नंबर के वोट होंगे उसका डिप्टी मेयर होगा, वाइस चेयरमैन होगा। ये तयशुदा बात थी, रिटन माहदा हो गया था। अब इसको नीचे डिस्ट्रिक्ट कोटली की अगर हम बात करें तो वहाँ पे जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार थे डिस्ट्रिक्ट कौंसिल के चेयरमैनशिप के, वो चौधरी मोहम्मद यासीन के फर्जंद शाहनवाज यासीन थे। अब उनके पास वोट भी ज़्यादा थे, दूसरे नंबर की पार्टी थी वहाँ पे मुस्लिम लीग नून। उनका वाइस चेयरमैन का उम्मीदवार था जो साबिक वज़ीर माल हैं सरदार नईम, उनका फर्जंद सरदार उमैर नईम। अब इलेक्शन के दिनों में ये होता है कि जो मुस्लिम लीग नून के चड़ोई से 5 से ज़ायद उम्मीदवार होते हैं वो वहाँ से बगावत कर जाते हैं और अपनी पार्टी की क़यादत के फ़ैसले को नहीं मानते। राजा रियासत जो वहाँ से उम्मीदवार असम्बली उनकी क़यादत में, और वो वोट कर देते हैं चेयरमैनशिप के लिए PTI के कैंडिडेट को जो तीसरे नंबर की जमात थी वहाँ पे, ठीक है, वहाँ पे उसको वोट करते हैं, वो चेयरमैन उनका बन जाता है। वाइस चेयरमैन के लिए वो अपने उम्मीदवार को वोट करते हैं सरदार उमैर नईम को, वो भी वोट करते हैं, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी वहाँ पे अपने सारे वोट माहदे के तहत सरदार उमैर नईम को देती है। तो सरदार उमैर नईम वाइस चेयरमैन बन जाते हैं, शाहनवाज यासीन हार जाते हैं, और PTI जो वहाँ पे अपना चेयरमैन बनाने में कामयाब हो जाती है। इस पे बाद अज़ां चौधरी मोहम्मद यासीन ने कहा कि शाह गुलाम कादर को नोटिस लेना चाहिए जो सदर जमात के इस मामले पे। शाह गुलाम कादर साहब की भी जो एक स्टेटमेंट आती है सामने कि बिल्कुल लोगों ने खिलाफ वर्जी की, ऐसा नहीं करना चाहिए था। अब ये हो गया डिस्ट्रिक्ट कोटली का मामला। अब आ जाए डिस्ट्रिक्ट बिम्बर की चेयरमैनशिप के लिए। वहाँ पे कोई अजीब व गरीब खिचड़ी इस दफ़ा हमने देखी। पहली दफ़ा कि PTI का टिकट था जो वो वहाँ पर था चौधरी अली शान सोनी है जो वज़ीर हुकूमत, उनके फर्जंद मेंबर डिस्ट्रिक्ट कौंसिल अदील अली शान के पास। तो वहाँ पे क्या होता है कि जो स्पीकर कानून साज असम्बली अनवारुल हक, वो PTI उनका जो धड़ा होता है या लोग हैं डिस्ट्रिक्ट कौंसिल में जो उनके,
وہ عدیل علی شان کو ووٹ نہیں کرتے ہیں، نہ ہی سپورٹ کرتے ہیں. وہ حلقہ برنالہ سے ڈسٹرکٹ کونسل کے جو امیدوار ہیں ہوتے ہیں ان کو وہ سپورٹ کر دیتے ہیں. وہاں پہ ان کے ساتھ کرنل وقار نور کا نامزد کردہ امیدوار ہوتا ہے جو مسلم لیگ نون کے ایم ایل اے ہیں. وہاں پہ اسپیکر بھی ان کو سپورٹ کر دیتے ہیں. اسی طرح جو پی ٹی آئی کے رہنما گنے جاتے ہیں ابھی تک چودھری رزاق صاحب سمانی سے، وہ بھی وہاں پہ اپنے امیدواروں اپنے ممبران کو مسلم لیگ نون کے پلڑے میں ڈالتے ہیں. اب وہاں سے جو برنالے سے پیپلز پارٹی کے مرکزی رہنما چودھری پرویز اشرف، وہ عدیل علی شان کو سپورٹ کے لیے ووٹ کراتے ہیں. تو اسی طرح کہا جاتا ہے کہ چودھری طارق فاروق صاحب مسلم لیگ نون کے جو چیئرمین کے لیے امیدوار ہوتے ہیں انہیں ووٹ نہیں کرواتے، وہ چودھری علی شان سونی کے امیدوار کو جو ہیں کرواتے ہیں سپورٹ. تو بڑا کوئی مکس اچار سا بنا ہوا تھا وہاں پہ. لیکن ہوتا پھر اینڈ آف دی ڈے کیا ہے الیکشن ڈے میں کہ 19 ووٹ عدیل علی شان لیتے ہیں اور 21 ووٹ جو مسلم لیگ نون کے چودھری یوسف اور کامیاب ہو جاتے ہیں. اس پہ وہ امیدوار تھا جو عدیل علی شان، وہ تھا وزیر اعظم سردار تنویر الیاس کا براہ راست امیدوار ڈسٹرکٹ کونسل کی چیئرمین شپ کے لیے. اور اسپیکر کا جو ہے قانون ساز اسمبلی، انہوں نے سیاسی بساط پلٹ دی اور انہوں نے مسلم لیگ نون کے بندے کو کامیاب کروا دیا. اب اس بات کا جو وزیر اعظم کو ڈیفینیٹلی اب اجلاس بھی چل رہا ہے، وزیر اعظم اس بات پہ بھی جو ہے انہوں نے تنقید کا نشانہ بنایا کیونکہ ان کا امیدوار وہاں پہ ہارا. اس معاملے پہ ایک کمیٹی بھی وزیر اعظم آزاد جموں کشمیر نے بنائی ہے کہ اس معاملے کی انکوائری کی جائے. یہاں پی ٹی آئی نے انکوائری کمیٹی بنائی ہے. اب ڈسٹرکٹ کوٹلی کی بات کریں یا دیگر ڈسٹرکٹس کی بات کریں اگر، تو وہاں پہ ابھی تک اس طرح سے اپوزیشن جماعتیں جو ہیں دونوں خلاف ورزیوں پہ کوئی بڑا ایکشن نہیں لے سکی ہیں. اب یہ کہا جا رہا ہے کہ جو ڈسٹرکٹ کوٹلی کے ڈسٹرکٹ کونسل کے جو ممبران ہیں جنہوں نے شاہ نواز یاسین کو ووٹ نہیں کیا، انہیں ڈی نوٹیفائی کیا جائے. پیپلز پارٹی کی طرف سے یہ مطالبہ سامنے آیا. یعنی ایک نئی بات یہ سامنے آئی کہ یہ جو لوکل باڈیز کے الیکشنز تھے اس میں مقامی قیادت نے اپنی اپنی مرکزی قیادت کے احکامات کو ماننے سے انکار کیا اور ان کے جو ہدایات کے جو برعکس ووٹ کاسٹ کر دیے. یہ تھا ایک معاملہ یہ چل رہا ہے اس وقت تک. ابھی دیکھیے میرا خیال ہے کہ کچھ بھی نہیں ہوگا، نہ تو ڈی نوٹیفائی ہوں گے اس طرح سے چونکہ یہ معاملہ بہت الجھا ہوا نظر آتا ہے. لیکن اگر پارٹیاں اپنا جو ڈسپلن ہے اس کو فالو کروانا چاہتی ہیں تو انہیں کاروائیاں کرنی ہوں گی. لیکن مجھے یہ معاملہ اتنا آسان نہیں نظر آ رہا ہے. اب آگے دیکھیے کہ بلدیاتی انتخابات کی بات تو ہو گئی، اس میں جو ڈسپلن کی خلاف ورزی ہوئی پرائم منسٹر نے آج نیا محاذ کھول دیا. اب مسلم پی ٹی آئی کے اندر جو اختلافات ہیں وہ بھی عروج پر ہیں. اب یہ خبریں گردش کروائی جا رہی ہیں کہ وزیر اعظم آزاد کشمیر جو صدر بھی ہیں پی ٹی آئی کے، وہ پی ٹی آئی آزاد کشمیر کے جو مین عہدیدار ہیں، جو درینہ لوگ تھے پارٹی کے قیام کے ساتھ چل رہے تھے، کچھ سے پہلے چل رہے تھے، ان کو عہدوں سے ہٹانا چاہتے ہیں. جن میں اب قابل ذکر 3 لوگ بتائے جا رہے ہیں. چودھری ظفر انور صاحب جو سینئر نائب صدر ہیں وہ ڈے 1 سے پرائم منسٹر کے ساتھ ہیں. ٹھیک ہے. اب جو راجہ منصور ہیں سیکرٹری جنرل ہیں پارٹی کے، انہوں نے پارٹی کو منظم کیا، وہ ان کو بھی ہٹانا چاہ رہے ہیں. سیکرٹری اطلاعات بڑے سینئر جرنلسٹ ہیں ارشاد محمود، ان کو بھی کہا جا رہا ہے کہ ہٹانا چاہتے ہیں. پرائم منسٹر نئے لوگوں کو لانا چاہتے ہیں، پارٹی کو ریشفل کرنا چاہتے ہیں. اب سیاسی لوگ یہ کہتے ہیں، اب سمجھ نہیں آ رہی کہ پرائم منسٹر کے جو لوگ قریب ہوتے ہیں وہ تھوڑے عرصے بعد دور ہو جاتے ہیں، پرائم منسٹر کے ان سے اختلافات شروع ہو جاتے ہیں. یعنی اگر ماضی قریب کے کئی تجربات کو دیکھیں، ان کے ساتھ کئی بڑے عہدیدار رہنے والے لوگ آج ان کے ساتھ نہیں ہیں. اسی طرح ان کی میڈیا ٹیم میں تبدیلیاں آتی رہیں، وہ لوگ بھی ان کے ساتھ نہیں ہیں آج. اور بھی جیسے اب راجہ منصور کے ساتھ، یہ وہ راجہ منصور ہیں جو وزیر اعظم کے ساتھ جب وزیر اعظم کو وزارت عظمیٰ تک پہنچنے میں مسائل تھے تب وزیر اعظم کے ساتھ کھڑے ہوئے تھے. اب وزیر اعظم نے معائنہ عمل درآمد کمیشن کا چیئرمین بنا رکھا تھا. گزشتہ دنوں وزیر اعظم جو ہیں اپنے درینہ ساتھی سابق سینئر پولیس افسر جو ہیں سردار فہیم خان عباسی کو چیئرمین معائنہ عمل درآمد کمیشن بنانا چاہتے تھے، تو انہوں نے سردار راجہ منصور خان کو ان کے عہدے سے ہٹا کے نوٹیفیکیشن کر دیا سردار فہیم خان عباسی کا. اب بعد ازاں سردار فہیم خان عباسی کا موقف یہ آیا سامنے کہ میں یہ عہدہ میرے ساتھ مشاورت کر کے نہیں دیا گیا، میں یہ عہدہ نہیں لوں گا. تو آج وزیر اعظم نے یہ کیا کہ پیر مظہر ہیں جو ایم ایل اے ہیں پی ٹی آئی کے اور پارلیمانی سیکرٹری ہیں، انہیں چیئرمین معائنہ عمل درآمد کمیشن لگا دیا. اور راجہ منصور کے ساتھ اب ان کی ہلکی پھلکی جنگ شروع ہو چکی ہے. ٹھیک ہے. یہ پارٹی کے اندر اب ایک جو مظفر آباد ڈویژن میں وزیر اعظم وہاں پہ بھی جو مسائل شروع ہو چکے، چونکہ ڈسٹرکٹ ممبر کی بات کریں تو پی ٹی آئی وہاں پہ بھی تقسیم ہے. انوار الحق صاحب کا دڑا سامنے آ گیا. اگر ہم میرپور ڈویژن کی بات کریں اور ڈسٹرکٹ میرپور کی بات کریں تو جو صدر ریاست ہیں بیرسٹر سلطان، ان کا دڑا
मजबूत है, यानी पार्टी भी तकसीम, हुकूमत भी तकसीम होती हुई नजर आ रही है। तो अब वजीर आजम आगे इस पे क्या करेंगे, अब ये खबरें जो हैं वो उड़ाई जा रही हैं कि प्राइम मिनिस्टर पार्टी का जो स्ट्रक्चर है उसको चेंज करना चाह रहे हैं, लोगों को, नए लोगों को सामने लाना चाह रहे हैं, यानी निचले ओहदेदारों को, डिस्ट्रिक्ट लेवल के ओहदेदारों को मरकज तक लेके जाया जाएगा। यानी प्राइम मिनिस्टर भी अब शायद पार्टी के अंदर ये तजुर्बात करना चाहते हैं, जो उनका अपना दड़ा है डिस्ट्रिक्ट लेवल पर, वो उसको उठा के ऊपर लाना चाह रहे हैं। जो पार्टी के अंदर पुराने लोग थे जो इमरान खान के साथ चल रहे थे, वहां से आए थे, अब उनको मुझे नहीं लगता कि इतना आसानी से हटाया जा सकता है कि सरदार तनवीर इलियास है, पूरी पार्टी को वाइट वाश तो नहीं कर सकते ना। अब वो लोग हैं जिनकी उनकी भी सर्विसेज हैं, वो भी जो मरकजी चेयरमैन तक उनकी भी एक्सेस है, वो भी बात करेंगे। तो ये कुछ चल रहा है, अब देखिए आगे क्या होता है। अलबत्ता आज प्राइम मिनिस्टर ने पिन कर दिया दोबारा से स्पीकर कानून साज असम्बली को, अब देखें आगे क्या होता है। इसी के साथ मुझे नए वीडियो लाख तक के लिए दीजिए इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।